नाजरीन, मैं मोहम्मद खजर वारसी और आप देख रहे हैं संजय यूनिवर्सिटी चैनल। मन को अच्छा लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि ऐसी ज़बरदस्त वीडियोस आप तक पहुंच सके। वेलकम बैक नाजरीन, एक और ज़बरदस्त वीडियो में जिसके मेहमान हैं असगर जोनी, जो ज़बरदस्त फ़ाइन आर्टिस्ट हैं। क्विक स्केच भी बनाते हैं, 10 मिनट में स्केच तैयार बन देगा। ऑयल पेंटिंग करते हैं और सिखाते भी हैं, उनकी अकेडमी भी है और वो आज हमारे साथ मौजूद हैं। चलते हैं, उनसे बात करते हैं। उनका ये कहना है कि उनको स्केच बनाने पे उनको पुलिस ने पकड़ लिया था। क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों पकड़ा, कहाँ स्केच बना रहे थे, किसका बना रहे थे। चलते हैं, उनसे बात करते हैं, उनकी ज़बानी सुनते हैं। और हमारा एक और चैनल है आवारा, रोड मास्टर ब्लॉग विद आवारा, उसको भी सब्सक्राइब कर दें। उस पर भी ऐसी ज़बरदस्त वीडियोज़ आती रहेंगी। चलते हैं, उनकी ज़बानी सुनते हैं। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, सबसे पहले तो मोमिन भाई का काम देखकर हम डाइजेस्ट में कि डाइजेस्ट आप उस टाइम देखते होंगे, डाइजेस्ट में जो तस्वीरें बनती थी खास तौर पर कहानी, मेरी बीवी और मैं दोनों बना ज़बरदस्त काम करते थे उस टाइम। हम इनका काम मुलाकातें तो थी नहीं, तो फिर हम वो डाइजेस्ट खरीद के लाते थे, उनमें देख कर उनकी कॉपी करके सीखते थे। और नाम माशाल्लाह अभी मोमिन भाई का बहुत ज़बरदस्त नाम है मार्केट में। इनका काम से ज़ाहिर बहुत ज़बरदस्त आर्टिस्ट है। कंट्रीब्यूशन इस आर्ट में ख़ास तौर पे वो ये है कि नौजवानों को लेकर, न्यू टैलेंट को लेकर चल रहे हैं और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। 60 स्टूडेंट हमारे साथ होते हैं। अच्छा। तो ये मैं इनकी इस बात को बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि जहाँ पर हमारे इस माशरे में आर्ट को बहुत पीछे रखा गया है। यहाँ तक कि आपको तालीमी इदारों में आर्ट का कोई सब्जेक्ट नहीं होगा, सब्जेक्ट के तौर पर नहीं पढ़ाया जाता। तो जबकि ये बेहतरीन एक सब्जेक्ट है और आर्ट एक बेसिक चीज़ है। चाहे आप साइंटिस्ट बनो या कुछ किसी और सब्जेक्ट के माहिर बने, मगर आर्ट उसकी बेस है, जिसको हमारे यहाँ इस बिल्कुल एक साइड पे रखा गया है। तो उस हवाले से मैं इनको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ इस बात को कि ये तौर पे कराची के एक पसमानदा इलाके लियारी में एक ज़बरदस्त इंस्टीट्यूट बना के उन स्टूडेंट्स को तैयार कर रहे हैं और आर्ट को प्रमोट कर रहे हैं, जहाँ आर्ट को मतलब बहुत पीछे रखा गया है। तो इस हवाले से आपको मज़ीद ख़ुद बताएंगे। और क्या कहते हैं, इनको लाइव हम करके और फिर दोबारा बैठेंगे, वो एक तरह तरीके से बात भी होगी, इनका हो रहा होगा, इनसे गुफ्तगू होगी। अच्छा जोनी जो साहब आ गए सर, वो आपने वाक़या बताया था मुझे, सॉरी, वो आपने वाक़या बताया था, बच्चे मनाने आ गए थे, लोग जमा हो गए थे, वो हाँ, बताइएगा सर थोड़ा सा। बस सर यही रोते हैं कि इस माशरे में आर्ट को जो है वो पजीराई नहीं मिल सकी और लोगों को शायद इतनी अवेयरनेस नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या जो आप बोल रहे हैं वो मैं आपको सुना भी चुका हूँ। वो हुआ ये था कि अक्सर मैं लाइव स्केच करता हूँ मुख्तलिफ़ स्पॉट्स पे जाके, वहाँ पर लोग कई इवेंट्स में बुलाते हैं। इधर यहाँ की मशहूर जगह है पोर्ट ग्रैंड या हाइपर स्टार, वहाँ पर मुझे शॉपिंग मॉल्स वगैरह में बुलाते हैं लोग, वहाँ बैठ के लाइव स्केच बनाता हूँ। अक्सर लोग, ज़ाहिर पब्लिक पॉइंट है, वहाँ लोग आते हैं, देखते हैं। तो ऐसे ही मैं किसी जगह पर किसी मोहल्ले में दोस्त रहते थे, उनको मैंने फ़ोन किया तो उन्होंने बोला यार मुझे 10-15 मिनट दे दें, आप रुके, मैं आ रहा हूँ, मैं निकला हुआ हूँ। तो वहाँ मैं वेट कर रहा था उनका, नीचे खड़े होकर मेरे पास बैग था, अक्सर होता है। तो वहाँ दो बच्चे आए, उन्होंने पहचान लिया, शायद कहीं देखा था, उन्होंने देखा था कि मैं स्केच करता हूँ ना। तो एक बच्चे ने दूसरे को बताया कि अंकल स्केच आर्टिस्ट हैं, ये स्केच बनाते हैं, आज जो बनवाते हैं। मुझे रिक्वेस्ट की कि सर आप बना के दे। अच्छा, वो ट्यूशन से आ रहे थे, बैग उनके पास था। मैंने बोला भाई मेरे पास पेपर नहीं, हालांकि थे मगर मैंने ऐसे माहौल ऐसा नहीं था, जान छुड़ानी चाहिए। मगर फिर उन्होंने बोला, रिक्वेस्ट की, तो मैंने कहा चलो निकालो कॉपी निकाली। एक बच्चे का मैंने स्केच बनाया ऐसे 5-10 मिनट में। दूसरे ने भी फरमाइश कर दी सर मेरा भी बनाया। मैं कहा अब ये इनका दिल टूट जाएगा, चलो बनाता हूँ। इतने में एक साहब वहाँ गली से आते हैं, बुज़ुर्ग थे,
اور وہ پہلے ایسے گھوم کر دیکھ کر چلے گئے. پھر وہ میں دیکھ رہا تھا, میں اپنا کام کر رہا تھا, میں نے کہا ایسے ہی دیکھ رہے ہوں گے. تو 10 منٹ بعد جب تک میں نے وہ دوسرا اسکیچ بنا کے دے دیا دوسرے بچے کو, تو وہ آئے, کسی اور کو بھی لے کر آئے اور آ کے مجھے بولتے ہیں کہ بھائی آپ کون ہو اور آپ اپنی شناخت کراؤ, یہ بیگ چیک کرواؤ, این آئی سی دکھاؤ. میں نے کہا کیا ہوا انکل؟ بھی نکال لی. ہاں, بائک کی چابی نکال کے اپنے پاس رکھ لی. بولا آپ ادھر آ جاؤ اور بتاؤ, اپنا انٹروڈکشن کرو. میں نے کہا بھائی آپ بتاؤ آپ کون ہو اور آپ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو, وجہ بتاؤ. کہہ رہے نہیں آپ یہ اسکیچ بنا رہے تھے اور یہ کیوں کر رہے ہو اور کس وجہ سے یہ کس اسکیچ بنا رہے تھے. میں نے کہا یار میں ایک آرٹسٹ ہوں, میں اکثر پبلک پوائنٹس پہ جا کے وہاں اسکیچنگ کرتا ہوں. بچوں نے مجھے پہچان لیا اور ریکویسٹ کی کہ بھائی اسکیچ بنا کے دکھائے, تو تبھی میں نے بنایا. تو آپ غلط سمجھ کیوں رہے ہو اس بات کو؟ نہیں یہ کیوں بنا رہے ہیں, یہ ہے کیا چیز, اس کا مقصد کیا ہے. پھر وہ کسی اور صاحب کو بلا کے لے آئے, وہ تھوڑے پڑھے لکھے تھے اور انہوں نے میری بات کو سمجھا. میں نے کہا یار وہ ایک بچوں نے ریکویسٹ کی, میں اکثر وہ جانتے تھے, اصل میں وہ مجھے پہچان گئے, اس وجہ سے وہ میں نے بنایا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ پھر وہ وہاں پر تھوڑا اللہ گلا سمجھ گیا. پھر میں نے کہا اچھا چلے, آپ کو یہاں پہ شناخت میں نہیں کرواتا, آپ چلیں برابر میں ایس ایس پی آفس ہے وہاں چلتے ہیں, وہ ایس ایس پی صاحب بھی مجھے جانتے ہیں, آپ وہاں چل کے میری شناخت لے لیجئے اس سے. تو کہنے کا مقصد ہے سر یہ آرٹ کی جو مطلب وہ ایک ہاں نگیٹیوٹی کو زیادہ لیا جاتا ہے. کہ حالانکہ دیکھیں بچوں میں اتنا انٹرسٹ دیکھتا ہوں, اتنی چاہت دیکھتا ہوں, اکثر پروگرامز میں جب کام کر رہے ہوتے ہیں بعض دفعہ کسی کے پاس پیمنٹ نہیں ہوتی, وہ رک جاتے ہیں, بچے کہتے ہیں ہمیں بنا کے دے دیں اسکیچ. تو اتنا مطلب شوق جب ایک چیز کا ہے تو اس لحاظ سے پھر ہمارے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسے ادارے قائم کرے اور ایسے لوگوں کی پذیرائی کرے تاکہ آرٹ کو مزید ایک بڑھاوا ملے, نہ کہ وہ ڈسارٹیڈ ہو کر آرٹسٹ گھر میں بیٹھ جائے اور کام چھوڑ دے. اس وجہ سے اس طرح کے واقعات سر بہت ہوتے رہتے ہیں. پہلے بھی ایک دفعہ ایسے ہی کسی بزرگ کا بنا رہا تھا تو انہوں نے آ کے گلا پکڑ لیا, یہ کیا کر رہے ہو, مجھے تعویذ ڈالو گے, یہ کرو گے. تو یہ سین ہوتے رہتے ہیں. یہ صرف اس وجہ سے ہو رہے ہیں کہ آرٹ کی جو ہے وہ لوگوں تک رسائی نہیں ہے, معلومات نہیں ہے. تو بس یہی چیزیں. جی بالکل گناہ ہے بالکل. سر میرے پاس ادھر اسٹوڈیو میں ایک اسٹوڈنٹ آیا, چھوٹا سا, زیادہ سے زیادہ 5 سال کا بچہ ہوگا. اب وہ دور سے دیکھتا ہوا جاتا تھا, سودا لینے جاتا تھا, دیکھتا جاتا تھا, پینٹنگ میں کرتا تھا. ایک دفعہ آ گیا ہمت کر کے, بولا سر میں دیکھتا ہوں آپ کی ڈرائنگ اور مجھے بڑا شوق ہے. میں نے کہا اچھا. پھر میں نے بٹھا کے اس کو اسکیچ بنا کے دیا, بڑا خوش ہو گیا. بولا میں ابھی ابو کو لے کر آ جاؤں گا اور میں آپ سے سیکھوں گا. میں نے کہا چلو اچھی بات ہے. پھر وہ اگلے دن اپنی ڈرائنگس لے کر آیا, ایسی زبردست ڈرائنگ میں دیکھ کر حیران ہو گیا کہ میں نے کہا یہ آپ نے خود بنائی ہے؟ بولا جی میں نے بنائی ہے, مجھے شوق ہے. مجھے بڑا وہ ہوا کہ یار یہ بڑا شوق رکھنے والا بچہ ہے, چاہے پیسے ہیں نہیں ہیں ان کے پاس. میں نے کہا آپ آ جانا بھلے. تو 2 دن بعد جب وہ میرے سامنے آیا تو انہوں نے وہ ڈرائنگ بھی لے کر آیا اور میں نے بولا بھائی آپ نے بولا تھا ابو کو لے کے آؤں گا سیکھنے کے لیے, تو آپ کیا ہوا؟ کہہ رہے ہیں سر ابو نے منع کیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں وہی ابو نے بولا ہے کہ یہ سیکھنا کیا, بلکہ وہ تصویر رکھنا جو آپ نے مجھے بنا کے دی تھی وہ میں نے چھپا کے کاپی میں رکھی. یہ اب بچہ بتا رہا ہے کہ میں کیونکہ مجھے اچھی لگی میں نے وہ کاپی میں رکھی ہے. ابو بول رہا ہے نہیں یہ بہت بڑا گناہ ہے, یہ آپ نہیں کرنا. گناہ جی یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. تو بس یہی چیزیں ہیں, آپ خود سمجھتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں اس معاشرے میں بیٹھ کر.